मैं तो ये कहूँगा कि ये डिस्पोजेबल सिंगर है। सीखते थे या सिर्फ प्रैक्टिस करते थे? हमारे सबक बहुत ज्यादा मुश्किल होते थे, हमें 2-2 महीने लग जाते थे एक ही सबक। जब मैं स्टेज पे आया तो सबकी हंसी निकल गई। जो भी काम है ना वो शौक से नहीं होता, जुनून से होता है। यहाँ 2 गाने गा के यूएसपी के आगे मुंह हिला के वो कहते कि मैं तो सिंगर बन गया। ये गजल बनी हुई है राग चारों कशी में, ये मैं ऑनलाइन बोल रहा हूँ। किसी भी काम के साथ कुदरत के साथ छेड़खानी नहीं कर सकते। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मशरिक डिजिटल, प्रोग्राम है गुफ्तगू। मेरे साथ स्टूडियोज में एक ऐसे सिंगर जिनको अगर आप गाते हुए सुन लें तो आप सर धुने बगैर नहीं रह सकते। लाइव परफॉर्मेंस ऐसी कि ऐसे ऐसे कलाकारों को आप अपने सामने गाता हुआ महसूस करेंगे जिनका एक ज़माना मद्दाह है। मोहम्मद इजाज स्टूडियोज में वेलकम कहते हैं। इजाज भाई, आप बहुत अरसे से गा रहे हैं। जी सर। और आपकी वजह शोहरत तो हम जरूर जानेंगे, लेकिन पहले हम अगर थोड़ी सी बात कर लें कि आजकल का सिंगर जो है जी जी उसके बारे में हम अक्सर ये देखते हैं, सुनते हैं कि वो बस डायरेक्ट ही सिंगर बन जा रहा है। वो मोबाइल उसके हाथ में है, वहीं से कोई वो कंपोजिंग लेगा और वहाँ पे गाना शुरू करेगा और सिंगर बन जाएगा, और जी। वीडियो भी बन जाती है। जी जी। आप तो मेरा ख्याल है बड़ी मेहनत से यहाँ तक पहुंचे। इसको मैं तो ये कहूँगा कि ये डिस्पोजेबल सिंगर है। अच्छा, डिस्पोज। अच्छा सुना उसके बाद खत्म, अच्छा उसके बाद कुछ नहीं है। अच्छा। लेकिन देखें, जितनी जल्दी कोई आता है उतनी जल्दी बैक हो जाता है। मेहंदी हसन साहब 40 साल रियाजत करके आए, बिल्कुल ठीक। तो वो अगले 80 साल बस तक अभी तक है। बिल्कुल ठीक है। तो खान साहब जितनी मेहनत कोई नहीं करेगा, नुसरत साहब जितनी। वो 5 साल की उम्र से शुरू हुए थे, तो 49 साल की उम्र में उनका पहला सॉन्ग हिट हुआ था। ठीक। अब बड़ी तवील उन्होंने मेहनत की है। बिल्कुल ऐसे। आपको कितनी मेहनत करना पड़ी? लातादाद सर। मैं अच्छा, कब से गा रहे हैं? टाइम था मेरा, जब मैं बैचलर था तो मैं 18 घंटे प्रैक्टिस करता था अपनी। अच्छा, हाँ जी। सीखते थे या सिर्फ प्रैक्टिस करते थे? जो उस्ताद जी सबक दे के जाते थे वो हमारे सबक बहुत ज्यादा मुश्किल होते थे, अच्छा। तो वो हमें 2-2 महीने लग जाते थे एक ही सबक में। उस्ताद कौन थे आपके? मास्टर फिरोज साहब जी। मास्टर फिरोज साहब, जी, बड़ा नाम है जी जी, जी। मौसीकी की दुनिया में। जी, जी। अच्छा, आपकी एज क्या होगी उस वक्त जब आपने शुरू किया? मेरी एज बहुत छोटी थी। अब तो माशाल्लाह मेरी 54 साल है। अच्छा उस टाइम मैं था कोई 17-18 साल का। अच्छा, तब से आप मौसीकी से। जी जी। तो आप कोई इरादा करके निकले थे कि आपने बड़े मुश्किल उस्तादों के साथ मुश्किल गाना सीखना है, आप भी लाइट सा काम सीख लेते कोई? नहीं, ये तो बेसिकल हम अताई फैमिली से थे। अच्छा। तो जब अल्लाह ताला की ज़ात पाक ने किसी के हालात बदलने होते हैं ना, तो उसका कोई ना कोई रास्ता ऐसा ठीक। निकाल देता अल्लाह ताला। अच्छा। बहुत ज़्यादा गुर्बत थी, बहुत ही ज़्यादा। तो वो फिर अल्लाह ताला ने इसमें से घर बार सब कुछ हर चीज़ दी अल्लाह ताला ने, इसमें से म्यूजिक में हाँ से जी। आपने। तो हमने इसको अपनी मेहनत समझ के अपना मसलन पूरा एनर्जी लगा दी इसके ऊपर, तो फिर अल्लाह ताला ने हमारी सोच से ज़्यादा में नवाजा। ठीक, बिल्कुल ठीक है। याद होगा कि कौन सा ऐसी पहली पब्लिक परफॉर्मेंस थी जिस पे लोगों को लगा कि नहीं यार ये बच्चा गा सकता? हाँ, ऐसा था कि जब मैं स्टेज पे आया तो मैं बिल्कुल हल्का सा था, माड़ा सा, बिल्कुल सांवला सा रंग, गुर्बत बहुत ज्यादा थी, वो चेहरे पे भी नजर आती थी। हाँ जी हाँ जी। अच्छा। गुर्बत तो भी चेहरे से नजर आती। गुर्बत जाते जाते 40 साल ले जाती। अच्छा, ठीक। अच्छा। तो सर जी, जैसे वो लड़कियों का शो था स्कूल में, तो अच्छा। वो बुला लिया किसी ने, कहा जी, तो उन्होंने कहा जी, वो मैंने कहा जी मैं खान साहब का गाना सुनाऊंगा। वो लॉस्ट मिनट उन्होंने की जी नुसरत साहब का गाना। नुसरत साहब उस टाइम बहुत ज्यादा हिट थे। ठीक। जब मैं स्टेज पे आया तो सबकी हंसी निकल गई। उन्होंने समझा को पता नहीं मजाक किया है, कोई और बंदा आएगा गाने के लिए। अच्छा। तो वो सर सारी लड़कियां थी, हंस हंस के मैं वो मेरी और फिर नुसरत साहब का वजूद हाँ भी जी, हाँ जी। माशाल्लाह। तो उसके बाद फिर जब मैंने गाया तो वो फिर सब सुन हो गए थे। क्या गाया था? मैंने गाया था धनी रे सारे सा सर से गा रे गर मा गम गा धा मदम नी सन से धा दाने दा एस तो डाडा दुख ना कोई, एस तो डाडा दुख ना कोई, प्यार ना विछड़े किसे दा, यार ना विछड़े किसे दा, यार ना विछड़े किसे दा,
یار نہ بچھڑے. ایسے ہی کیا کہنے ہو, یہ تو شعرا آفاق گیت ہے خان صاحب کا, اور پھر داد پھر بے تحاشا ملی. جی پھر الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. پھر سلسلہ چل پڑا. کرنٹ تھا, جان تھی, پیچھے ریاضت تھی, جنون تھا بہت زیادہ. صحیح. تو جو بھی کام ہے نا وہ شوق سے نہیں ہوتا, جنون سے ہوتا ہے. کامیاب انسان جنون سے ہوتا ہے, شوق سب کو ہے. تو آپ نے پھر خان صاحب کو ہی پکڑ لیا؟ نہیں میں نے نہیں پکڑا خان صاحب. آپ کی آواز میں ہمیں لگ رہا ہے کہ آج بھی جیسے نصرت فتح علی خان صاحب کی جھلک محسوس ہوتی ہے. دیکھیں جی, میں مہندی صاحب کو بڑا اچھا شوق سے گاتا ہوں. مہندی حسن صاحب کو. ہاں جی, میں اس کا بھی سناؤں گا آپ کو. میڈم نور جہاں سے جی بہت اعلیٰ. اپنے جتنے بھی سنگر ہیں بہت اچھے لگتے ہیں, لیکن یہ پبلک کی ایک ڈیمانڈ تھی اس ٹائم. میں نے جو سیکھا تھا سرگمی جو میں نے سیکھی, جو علم میں نے سیکھا, تو وہ مجھے یاد تھا. تو جب وہ اس مکس ہو گیا, تو وہ جب میں نے نصرت صاحب کو سنا, وہ مجھے ذاتی طور پہ بھی بہت اچھے لگے. وہ تو دنیا کو اچھے لگتے تھے. واحد کچھ لوگ اس طرح کے ہوئے ہیں جی, جن کی آخری جو ہے نا, جہاں پر انسان کی حدود ختم ہو جاتی ہے, وہاں تک آخری آدمی تک جو آواز گئی ہے وہ نصرت صاحب تھے, میڈم نور جہاں, لتا جی, سارے محمد رفیع صاحب. یہ وہ لوگ ہوئے ہیں کہ جن کی آخری دنیا کے آدمی نے بھی آواز سنی ہے. کیا کہنا. اور ظاہر ہے اس سے متاثر ہونا, اور جو خود گانے کا شوق رکھتا ہو وہ تو ان سے باہر جا ہی نہیں سکتا. اچھا, ہم عموماً یہ دیکھتے ہیں, محسوس کرتے ہیں کہ بہت سارے ایسے سنگرز پاپولر بھی ہیں لیکن انہیں میوزک کی بنیادی چیزوں کے بارے میں اس طرح آگاہی نہیں ہوتی. آپ کے علم میں ہے کہ موسیقی اور موسیقار ہے کیا چیز؟ موسیقار تو سب سے پہلے دیکھیں جی, ایک یہ پرندے کا نام ہے, لوگوں کو نہیں پتا. اچھا. ہاں جی, یہ چائنا میں دریافت ہوا تھا, اور یہ اس پرندے کا نام وائٹ کلر کا پرندہ ہے, اور اس کی پنک کلر کی چونچ تھی. ٹھیک. اور اس کی چونچ میں 7 سوراخ تھے, اور اس کی چونچ سے ہی سب سے پہلے بانسری ایجاد ہوئی ہے. اچھا, وہ اس کی جو سوراخوں کی وجہ سے. بانسری بھی چائنا کی ایجاد ہے. اچھا, ٹھیک ہے. اس پرندے کا نام تھا موسیقار. ٹھیک. جی, موسیقار کسی آدمی کا نام نہیں ہے. ہاں جی, لیکن جو اس کو سمجھ ہے وہ پھر جو کام لے کے چل پڑے. جی بالکل. ایک اچھے گائک کی کیا نشانی ہو سکتی ہے؟ ریاضت ریاضت ریاضت. اچھا. قسمت اور محنت نہیں, وہ دیکھیں اللہ تعالیٰ فرماتے کہ محنت کسی کے رائے گا نہیں جاتی. جو محنت کرے گا وہ مالک کا, اس کا ذمہ داری مالک کی ہے. ہاں, قسمت کہاں تک عمل دخل ہے اس کا؟ دیکھیں جی, وہ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ اللہ پوچھے کہ بتا تیری رضا کیا ہے. کیا کہنے کہ آپ اپنے کام میں یہ نہ سوچے کہ میں ہٹ ہو جاؤں گا, میں یہ ہو جاؤں گا. آج کل یہ جو لوگ سوچتے ہیں نا ہٹ ہو جاؤں گا, پہلے کسی نے غلام علی, بڑے غلام علی صاحب کے دور میں کون سا ایسا تھا, ان کے دور میں وہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ شہرت کیا چیز ہے. ٹھیک. لتا جی نے آخری گانا 87 سال کی ایج میں گایا. انہوں نے کہا جی ہمیں ابھی تک مجھے نہیں پتا کہ مجھے کتنے پیسے ملتے ہیں. اچھا. یہاں 2 گانے گا کے یو ایس پی کے آگے منہ ہلا کے وہ کہتے جی میں تو سنگر بن گیا ہوں. لوگ دیکھ رہے ہیں, آڈینس دیکھ رہی ہے, پیچھے یو ایس پی لگی ہوئی ہے, وہ آگے منہ ہلا رہا ہے. اب کیا گانا رہ گیا؟ گانا تو اب اس طرح نہیں, واقعی اس کا نہ سننے والے کو لطف آتا ہے. اب دیکھو, نہ تو گانے والے کو کچھ خیال آ رہا ہے, نہ سننے والوں کو آ رہا ہے, اور پیسے بھی لے رہے ہیں. وہ پیسے بھی لے رہے ہیں سر, ان کو پیسے بھی زیادہ مل رہے ہیں. ان کو وہ تو پاپولر ہونے کی قیمت لے رہے ہیں نا جناب. اور پاپولر ہونا کون سا کوئی آسان کام ہے؟ دیکھیں جی, جو سونا جو ہے نا کسی بھی دور میں سونا ہی رہے گا. ٹھیک. سکہ نہیں ہو سکتا. 1000 سال بعد سونا سونا ہی ہوگا. بالکل. 1000 سال بعد سکہ سکہ ہی ہوگا. یہ جو اس طرح کے گانے 2 گانے ریکارڈ کروائے اور آگے اپنا کر لیا, وہ اسی لمٹ تک ہیں. شاید میرا خیال جو گانے 2 ریکارڈ کرواتے ہیں ان کے گھر والوں کو بھی پسند نہیں آتے. بعض لوگوں کو جو بڑی بات ہے, یہ تو مالک کی مہربانی ہے, مالک کی دین ہے. لیکن جو ایک پراپر بیس ہے نا سر جی, وہ اس کے بغیر کوئی بھی دنیا کا کام نہیں ہے. وہ لیکن مالک ہے, وہ جس کو چاہے جو چاہے. بے شک ایسا ہی ہے, کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. آپ کو ویسے ذاتی طور پہ بطور گائک جی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کس سنگر کو بہت آسانی سے اور زیادہ خوبصورتی سے گا سکتے ہیں؟ میں کشور صاحب کو. اچھا. ہاں, کچھ سنائیں, آڈینس فیصلہ کرے کہ آپ سچ سمجھتے ہیں اپنے بارے میں.
किशोर साहब के बहुत सारे ऐसे सॉन्ग हैं, बहुत सारे बड़े बड़े खूबसूरत हैं उनके, और मेहंदी साहब के भी बहुत ज़्यादा। मेहंदी साहब, देखिए किशोर साहब मेहंदी साहब के आगे तो कुछ भी नहीं। बिल्कुल ऐसे बेसिकल तो हम मेहंदी साहब जो है हमारे, उनके वो तो किशोर साहब की भी जरूरत नहीं थी, ठीक सब मानते थे, क्योंकि असल जो जैसा सुर मेहंदी हसन साहब ने लगाया, बड़ी तारीफ कर रहा था एक आदमी, सुन रहा जी आपने खान साहब बहुत अच्छा गाया, आपने बहुत अच्छा गाया। तो मेहंदी साहब ने पता क्या कहा था, मेहंदी हसन साहब ने, उन्होंने कहा बेटा आपने मेहंदी हसन बनते नहीं देखा। क्या, बिल्कुल ठीक। मेहंदी हसन साहब कह रहे हैं कि मैंने तकरीबन 40-45 साल रियाजत की, रियाजत करके, तो वो मेरी एक सोच थी कि मैं जब तक खुद ज़हनी तौर पे परफेक्ट नहीं हुआ मैं मीडिया पे नहीं आया, मैंने नहीं गाया। बिल्कुल। जब 40-45 साल बाद वो भी मुझे जबरदस्ती रिकॉर्ड किया गया तो वो पब्लिक में आ गया, लेकिन मैं उस टाइम भी मुतमिन नहीं था। ठीक। लेकिन जैसा सुर मेहंदी हसन साहब ने लगाया, जितना डलदार सुर, जिसको हम अपनी मौसीकी में कहते हैं डलदार सुर, अच्छा, बेस का, ऐसा किसी बंदे को नसीब नहीं हुआ। कोशिश तो करते होंगे लोग, आप भी करते हैं? नहीं, हमने पहले जी सर देखे पहले की थी, पहले इतने ज्यादा बिल नहीं आते थे। अच्छा। काम ही ज़हन में होता था। अच्छा। तो अब दुनियादारी की काफी मामलात है ज़हन में, ये बिल्कुल फ्रेश माइंड का काम। बिल्कुल ठीक। और इसको मैं कहता हूँ कि ये आप 50 साल भी कर लें, इसकी डिग्री कोई नहीं। डॉक्टर को डिग्री मिल जाती है, जज को मिल जाती है, हर चीज को, लेकिन इसके 100 साल भी करें इसकी कोई डिग्री नहीं। ठीक। चले पहले हमारे व्यूअर्स को आप मेहंदी हसन का कुछ, अभी आपने जिक्र किया तो ज़ाहिर तरतीब तो यही है कि किशोर को भी सुनेंगे आपसे, लेकिन कुछ मेहंदी हसन का अपना पसंदीदा जो है वो कुछ सुनाए। मैं होश में था तो फिर उस पे मर गया कैसे, मैं होश में था तो फिर उस पे मर गया कैसे, ये जहर मेरे लहू में उतर गया कैसे, मैं होश में था। क्या बात है ये जी, मेहंदी हसन साहब की वो गज़ल है। हाँ जी। कि आज भी लोग इसको पूरी तवज्जो से, पूरे शौक से सुनते हैं। और अब जो पहली चीजें हिट होती थी ना, ये गजल बनी हुई है राग चारों कशी में। अच्छा, ये मैं ऑनलाइन बोल रहा हूँ। ठीक। और ये परफेक्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। मैं इसकी पूरी रिसर्च में पूरा राग सारा, तो ये चारों कशी में बनी अच्छा। है ये गजल। और चारों कशी में जितना भी काम हुआ है, अब चारों कशी ये आजकल के उस्ताद हैं उनको नहीं, बेचारों को वो कहते हैं चारों कशी राग कौन सा है। अच्छा, वो सब दरबारी, ये मारवा फलाना 2-4 राग रटे हुए हैं सब ने। तो बेशुमार ऐसी शक्लें हैं जो जिन लोगों ने काम किए, जिनको पता था प्रॉपर, तो उनके गाने 100 साल बाद गाना हिट नहीं होता, ये याद रखें। अच्छा, राग सदाबहार है, आप 1000 साल बाद भी सुनेंगे, राग का तासर एक अपना होगा, उनका दनासरी का अपना होगा, मारवा ठाठ का अपना होगा, सरजत दरबारी का अपना होगा, और हर चीज का जो है ना तासर राग का जो प्योरली है, वो 1000 साल बाद भी कायम है अपनी जगह पे। व्यूअर्स, राग की मकबूलियत और राग के बारे में कि क्या आज भी लोग रागों को उसी तरह पसंद करते हैं, सुनना चाहते हैं, इस बारे में इजाज़त से बात करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। घर हो वहां, सुकून का तहफ़्फ़ुज़ हो जहां, अजवा सिटी लालिया। अल्हम्दुलिल्लाह, शेखोपुरा, खानेवाल, साहिवाल, पाकपतन, आरिफवाला में शानदार कामयाबी के बाद अब लालिया में एक बेमिसाल हाउसिंग सोसाइटी अजवा सिटी लालिया, खास उनके लिए जो बरवक्त सरमायाकारी की अहमियत को जानते हैं, जहां खूबसूरत मेन गेट, 80, 40 और 35 फीट के कुशादा कारपेटेड रोड्स, ग्रीन बेल्ट्स, स्ट्रीट लाइट्स, बिजली, ग्रैंड जामिया मस्जिद, कब्रिस्तान, बाउंड्री वॉल, इंटरनेशनल मयार का स्कूल, खूबसूरत पार्क्स, प्ले एरिया, कम्युनिटी क्लब, सीवलेज, कमर्शियल मार्केट, 24/7 सिक्योरिटी
और जदीद सहूलियात से आरास्ता लालिया शहर की पहली हाउसिंग सोसाइटी, जहां 3, 5, 7 और 10 मरला के रिहायशी व कमर्शियल प्लॉट्स 15% एडवांस से बुकिंग करवाएं और 25% अदायगी पर कब्जा हासिल करें। 3 और 4 साल की आसान माहाना अक़सात में तरक्याती काम तकमील के आखिरी मराहिल में। अजवा सिटी, 2 किलोमीटर लालिया झंग रोड। मोबाइल 0308 8470 555। A project of Ajwa Builders. वेलकम बैक जी। ख़जा आफ्ताब हसन मशरिक डिजिटल के प्रोग्राम गुफ्तगू में, और गुफ्तगू फरमा रहे हैं बहुत खूबसूरत गुलकार मोहम्मद इजाज। हम ब्रेक से पहले गुफ्तगू आप बता रहे थे बल्कि कि रागों के बारे में। जी। तो क्या आज भी कोई रागों के बारे में कोई लोग इतना शऊर रखते हैं? ऐसे हैं रागों को सुनते हैं तो नुसरत साहब को सुन रहे हैं, हर चीज राग में उनकी। अच्छा, कोई राग से बाहर नहीं है। लेकिन उनको उस तरह आगाही तो नहीं होगी कि कौन सा राग है और कौन से में गा रहे हैं और कौन से नहीं। जिन देखे जो काम करने वाले उनको पता चलता है। अच्छा, समझिए, वो तो राग का एक ऐसा तासर होता है, वो जानवर पर भी असर हो जाता है। साज में जो है ना, इसीलिए इसको मना फरमाया गया है इसमें, क्योंकि ये ज़हन पे काबिज हो जाता है। अच्छा, इंस्ट्रूमेंट। हाँ जी। अच्छा। ज़हन पे काबिज हो जाता है। अगर आप वैसे देखे ना, अगर हम साज बज रहे हैं, लोग झूम रहे हैं, एक अच्छा बड़ा पढ़ा लिखा बंदा वो नचना शुरू हो गया, सही, समझो ना, तो वो कुछ ना कुछ तो है ना उसमें। क्या ख्याल? अच्छा, ये जो कहा जाता है कि राग से मल्हार बारिश हो जाती है, और ऐसे वाकयात भी सुनने में आते हैं जी, फलां ने फलां राग लगाया और नहीं। ग्लास टूट गया। नहीं। अच्छा, मल्हार से बारिश वाला कोई चक्कर नहीं? कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ बातें हैं सर जी। अच्छा। ऐसा नहीं है, आप किसी भी काम के साथ कुदरत के साथ छेड़खानी नहीं कर सकते। अच्छा, कुदरत को ये पसंद नहीं है। अच्छा, हाँ, ये अल्लाह ताला को भी वो लोग पसंद नहीं है जो हद से बड़े हुए हों। ये जो अल्लाह ताला का निज़ाम है ना, उसके आगे नहीं कुछ भी। ये ऐसे बारिश हो गई तो हाँ राग, हाँ रागों के नाम हैं, समझिए ना, जैसे दीपक राग, समझिए, मतलब दीपक का मतलब है कि रात का राग हो गया, कि शाम, समझे। रागों की एक शक्लें हैं बकायदा। अच्छा, हाँ जी, उसका टाइम है। अच्छा, समझिए। अब राग मालकौंस, समझिए, राग मालकौंस की जो शक्ल है, असल शक्ल, वो लोग ख्याल बोलते, लेकिन उसकी मशाबत ये है कि हल्के कलर की पोशाक पहने हुए घने दरख्त के साए के नीचे एक खूबसूरत नौजवान बैठा हुआ। अच्छा, हाँ जी। तो इसको ये कैसे हम राग मालकौंस तो इसको कैसे हम अदा कर सकते हैं? ये जुमला जो आपने राग मालकौंस की बात जो की, जब देखिए शायरी जो होती है ना, एक ये सिर्फ एक आपको दिया जाता है एक चीज, ठीक है, ये शायरी है, उसको फिर लिबास पहनाया जाता है, एक बॉडी देते हैं आपको शायरी की, ये शायरी है जी। वो म्यूजिक डायरेक्टर भी उसको बनाता है, ट्यून बनाता है, फिर उसके ऊपर ये देखता है कि इसके ऊपर पैंट कोट अच्छा लगेगा, इसके ऊपर सलवार कमीज अच्छी लगेगी, इसके ऊपर कौन सा कलर अच्छा लगेगा। इसको आप राग कहेंगे? हाँ जी। अच्छा, तो आप और राग भैरव स्याह फार्म, बड़े फेस वाला आदमी, समझे, बड़े फेस वाला आदमी भैरव। अच्छा, हाँ, ये राग भैरव की शक्ल है। अच्छा, ये अमूमी तौर पे हमने देखा है कि गायकी के दौरान उस्ताद जो गायक हैं वो मुख्तलिफ रागों का इस्तेमाल, अलाप और ये वो करते हैं, और वो लोग बहुत पसंद करते हैं, और लोग उसको फील करते हैं अपने अंदर। तो क्या रागों में इतना असर होता है कि लोग ये भी कहते हैं कि इलाज भी हो जाते हैं? देखो, असर होता है तो अब ये करोड़ों रुपए ले रहे हैं ना, करोड़ों रुपए लेके आ रहे हैं। कवालों ने क्या मशीनें रख ली हैं, वो नोटों वाली, गिनने वाली। हाँ जी। आप भी कवाली कर रहे हैं, आपने अब कवाली की तरफ भी गुफ्तगू शुरू कर दी है। आप भी इन दिनों कवाली कर रहे हैं, तो खूब कमा रहे हैं। अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का। तो ये एकदम से रुझान कवाली की तरफ आपको क्या लगता है, इसकी क्या वजह है? कि ये जो शादी हालों की वजह से हो रहा है या क्या हो रहा है? नहीं, ये एक तारीख पलटती है। अच्छा, सबसे पहले तारीख यही थी, ठीक, यही इंटरटेनमेंट थी। अच्छा, बिल्कुल, देखे वो चीज होनी चाहिए। पहले ये एक खुशी का मौका आता है, बेटियां भी होती हैं, बहनें भी, बहुएं भी, ठीक है। उसमें पहले सूफीज्म होता था, ठीक, उसमें कोई आवाज आती ऐसी बात नहीं होती, अल्लाह रसूल का नाम होता था, तो वो
ایک خوشی کے موقع پہ مذہبی لوگ تھے, وہ عزت دار تھے سارے, الحمدللہ آج بھی ہیں, تو وہ ایک ایسی چیز تھی کہ آپ اپنی بیٹی کے ساتھ, اپنی بہو کے ساتھ فیملی کے ساتھ انٹرٹینمنٹ بیٹھ کے انجوائے کر سکتے ہیں. اس میں کوئی ایسا لفظ, کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو آپ کو فیملی میں شرمندگی ہو. ٹھیک, میرا خیال ہے کہ یہ پہلے بھی یہی تھا ادب میں, اور یہی ہونا چاہیے. بلکہ یہ ڈی جے دیکھیں, قوالی کے لیے ڈی جے کی ضرورت نہیں ہوتی. نہیں, ڈی جے ایک اور چیز ہے, ڈی جے ایک اور چیز ہے. دیکھیں جی, بیٹیاں ہوتی ہیں, آپ دیکھیں جس کے بھائی کی شادی ہے وہ تو خوش ہے, اس کے بھائی کی شادی ہے, وہ بہن ہے, اس کا دل کرے گا وہ اپنے گھر میں اگر کر دے, توبہ نعوذ باللہ. وہ دیکھیں ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل, جی جی, ایسا ہو رہا ہے کی کوئی ویڈیو یا اس طرح, یہ اچھا قوالی ٹھیک چل رہی ہے, وہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں, انجوائے کر رہے ہیں, کوئی ایسا لفظ نہیں ہے. میرا دل یہ پکارے آجا, نہیں, یہ تو انہوں نے وہ بنا لیا نا بیسیکل. تو دیکھو نا, اللہ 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 اللہ, یہ زمین جب نہ تھی آسماں جب نہ تھا, یہ زمین جب نہ تھی آسماں جب نہ تھا, راہ حق بھی کسی پر یہاں جب نہ تھا, راہ حق بھی کسی پر یہاں جب نہ تھا کچھ یہاں, جب نہ تھا کچھ یہاں تھا, مگر تو ہی تو اللہ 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 اللہ. اب یہ دیکھیں نا, اب یہ اللہ کا ذکر ہو رہا ہے, بیٹیاں بیٹھی ہیں, وہ بیٹھے ہیں, سارے اس میں جھوم رہے ہیں, تو یہ بالکل بہت خوبصورت بات ہے, یہ اس کی نسبت بہتر ہے, بہت خوبصورت بات ہے. بجائے کہ آپ ڈی جے لگایا سارے, وہ شیطانی عمل میں آ جاتا ہے. یہ شیطانی عمل کم نہیں ہے. دیکھیں گناہ ہے, فرمایا کہ ایسا گناہ نہ کرو جس کی معافی نہ ہو. ٹھیک ہے. اچھا, موسیقی سچ میں برا کام ہے؟ نہیں, اس کو دیکھیں, اب بات پھر بہت آگے چلے جاتی ہے. نہیں, ہم آگے نہیں جائیں گے, تھوڑے رکھیں گے. نہیں سر جی, دیکھیں جو کام کسی کو, توریت, زبور, انجیل, قرآن, 4 کتابیں آسمان کی, ٹھیک ہے جی, جو چیز کسی مسلمان کو غلط کرتی ہے نا, کسی کو تکلیف دیتی ہے, وہ گناہ ہے. موسیقی کی بات ہو رہی ہے, آپ میں وہی ادھر جا رہا ہوں, اس دن جا رہا ہوں. دیکھیں اس کی معافی نہیں ہے. جو آپ کی اپنی ذات تک ہے نا, جس سے میں اگر آپ کو سنا رہا ہوں, آپ اگر میں یہی گانا کسی لڑکی کو سناؤں کسی لڑکی کو راہ جاتے ہوئے, تو وہ گناہ ہو جائے گا, اس کی معافی نہیں ہوگی. وہ تو وہ بھی نہیں دے گی, اس کی معافی نہیں ہوگی. راہ چلتی کو سنائیں گے. دیکھیں وہ کام نہ کریں جس کا معافی نہ ہو. اچھا, مجھے ہم اس طرف چھوڑیں اس بات کو, ہم مجھے یہ بتائیں کہ مہدی حسن, جی استاد مہدی, ان کی پچھلے دنوں برسی بھی گزری, ان کو شہنشاہ غزل کہا گیا. جی بالکل. انہوں نے بے تحاشا فلموں کے لیے خوبصورت ترین گانے. جی بالکل. آپ ان کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ ایک پلے بیک سنگر کے طور پہ دیکھتے ہیں, یا غزل گائک کے طور پہ دیکھتے ہیں, یا ایک ایسا استاد دیکھتے ہیں جس نے 40-42 سال ریاضت کی؟ سب سے پہلے تو وہ استاد تھے, ہیں, رہیں گے, ٹھیک, کیونکہ جتنی ان کی ریسرچ تھی. ٹھیک ہے. دوسرا کہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے سب سے پہلے شاعری کا انتخاب بہت خوبصورت کیا. ٹھیک. ایسے شاعری ہر بندے کو نصیب نہیں ہوئی, جیسے مہدی حسن صاحب کو ہوئی, اچھے لوگوں کو ہوئی. ٹھیک ہے. یہ بھی ایک بہت خوبصورت, وہی بات آ گئی نا کہ وہ ورگلائٹی والی, اور اس کا, اور یہ آپ کی سلیکشن جو ہوتی ہے نا, یہی آپ کے لیے کامیابی کا راستہ ہوتا ہے. ٹھیک. صوفیزم دیکھیں, جو نصرت صاحب نے کیا, انہوں نے اپنی دھن میں کیا, وہ اپنی دھن میں, ان کو نہیں پتا تھا کہ سامنے گورے بیٹھے ہیں یا سامنے جو بھی ہے, وہ اپنی ہی دھن میں کہتے تھے. ٹھیک, سمجھو نا. تو جو انسان اس کام کا دوسرے کو مزہ آئے گا جس کام کا آپ کو خود مزہ آئے گا. ٹھیک, یہ یاد رکھیں. درست. سمجھے نا. تو ہمارے آڈینس کو کیسے مزہ دیں گے آپ؟ آڈینس تو پھر وہ دیکھیں جی, دھنی رے سا سر گا گمر سا نی سر دھا نی پا ما پدا دھنی رے سا سر گا گما پا ما پدا دھنی رے سا نی سر گا گمر سا نی سر دھا نی پا ما پدا دھنی سا. میں تو وہ نہیں رہا, میں تو وہ نہیں رہا,
ہاں مگر وہی ہے تو، میری زندگی ہے تو، میری زندگی ہے تو. ایک شعر آپ کی نظر کروں گا. جی بسم اللہ. دوستوں کے درمیان، دوستوں کے درمیان وجہ دوستی ہے تو، میری زندگی ہے تو. کیا کہنے جی، بہت شکریہ. اچھا اعجاز، آپ نے بتایا تھا ہمیں کہ آپ ذاتی طور پہ کشور کو بہت پسند کریں. جی جی جی. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، لیکن میں چاہوں گا کہ آپ کشور صاحب کا کچھ سنائیں، اور کوشش کریں کہ کچھ تھوڑا زیادہ بھی سنائیں. ہے نہیں، میں صرف ان کی ذاتی طور پہ 2 لائنیں ہیں جی وہ میں سناؤں گا، اسی میں ساری زندگی کا جی فلسفہ بالکل. ہے. جی ٹھیک ہے بسم جی. اللہ. جب تک میں نے جانا جیون کیا ہے، جیون بیت گیا، جیون بیت گیا. جب تک میں نے سمجھا جیون کیا ہے، جیون بیت گیا، جیون بیت گیا. جب انسان کو سمجھ آتی ہے کسی چیز کی تو ٹائم تھوڑا رہ جاتا ہے. کیا کریں. اعجاز بہت خوبصورت گائک ہیں اور گفتگو کا ہنر بھی خوب جانتے ہیں. ان کے ساتھ ہم پھر کبھی ایک اور نشست رکھیں گے اور ان کے اور جو ہنر ہیں وہ آپ کے سامنے لے کے آئیں گے. تب تک اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.